जिस गमले में हमने मल्टी क्रॉपिंग की है। तो ये मत सोचें कि जो चीज़ हम खेत में उगा सकते हैं उसको घर पे उगाना मुश्किल है। ये देखें, ये एक प्लांट मैं आपको दिखाऊं, इस पे जो छलियां लगी हुई हैं 1 2 3 और ये 4 माशाल्लाह। और इसकी हाइट देखें गमले में। तो ये मुमकिन है कि आप घर में गमलों में छत पे कॉर्न, मकई, छली, भुट्टा उगा सकें। ठीक है, ये देखें। और ये नीचे ये गमले का साइज़ आप देख लें, सिर्फ इसमें एक ही प्लांट खड़ा है। और भी प्लांट खड़े थे लेकिन मेरा एरिया में जो है ना वो पानी सॉल्टी है, जिसकी वजह से वो छलियाँ लगी हुई थी और वो ख़राब हो गए, पानी से सरवाइव नहीं कर पाए पानी के बग़ैर। तो अभी मैंने उनको ये करते हुए उखाड़ा है। ठीक है, एक पौधा इस गमले में लगा हुआ था, दिस वन, यहाँ से मैंने इसको उखाड़ा। ये देखें, ये मैंने उखाड़ के रखा है ताकि इनकी रूट के साथ से मैं मिट्टी उतार सकूं, क्योंकि ये मिट्टी मेरे लिए बहुत कीमती है। तो दूसरा प्लांट ये मैंने इस गमले में रखा है ताकि जब ये मिट्टी ड्राई हो जाए तो मैं इनकी मिट्टी को उतार सकूं। तो ये मुमकिन है कि आप घरों में, छतों पे अपनी ज़रूरत की जो है ना अनाज वो उगाया जा सकता है। ठीक है, एक मिनट बंद करो। ताज़ा ताज़ा दूधिया भुट्टे, छली या कॉर्न, किसका दिल नहीं करता खाने को, या किसको मज़ेदार नहीं लगते। क्या ही मज़े की बात हो कि आप अपने घर से भुट्टा तोड़ें और उसको बनाएं और खाएं जिस शक्ल में आप चाहें। आमतौर पर भुट्टे के लिए समझा जाता है कि ये सिर्फ खेतों में ही लगाया जा सकता है, क्योंकि हमने आज तक देखा ही इसको या तो मार्केट से ख़रीदा है या फिर खेतों में ही देखा है। तो इस कॉन्सेप्ट को ख़त्म करते हुए क्या हम भुट्टे को, छली को या कॉर्न को छत पे रूफ टॉप गार्डन में उगा सकते हैं? आज हम इस पे बात करेंगे और हम कोशिश करेंगे, उगाने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो अभी ये ताज़ा भुट्टे हैं जो मैंने अपने परिंदों के लिए हार्वेस्ट किए हैं, उनको डालने जा रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ में शेयर करूं। तो इसके लिए छत पे कॉर्न या स्वीट कॉर्न या पॉपकॉर्न या भुट्टा उगाने के लिए हमें सबसे पहले तो आपको गमले चाहिए, टोकरियाँ चाहिए, जो भी आपके रिसोर्सेज हैं, अवेलेबल रिसोर्सेज, उनको मद्देनज़र रखते हुए आप जो है बीज अरेंज कर लें। कोई भी पकी हुई छली ले लें, उसके बीज उतार के मैंने इनको स्प्राउट कर लिया है। स्प्राउट इसलिए स्प्राउट मैंने इसके लिए, इस मकसद के लिए नहीं किया था। बेसिकली मैंने इसको भिगोया था अपने परिंदों को डालने के लिए, तो मैंने सोचा चलो इस टॉपिक पे वीडियो ही बना लूँ, तो इस वजह से मैंने फिर कुछ स्प्राउट आपके लिए निकाल लिए। तो सिर्फ आपने 3 से 4 दिन इनको मैंने भिगो के रखा है। तो ये देखिए, ये रूट्स हैं, ये स्टेम है और ये कॉर्न है। तो अभी बहुत धूप है छत पे, मैं शाम में छत पे जाऊंगी और इनको जो स्प्राउटेड कॉर्न है इनको गमलों में लगा दूंगी, और वहाँ मेरे पास कुछ पौधे खड़े भी हैं जो मैं आपको शाम में दिखाऊंगी। तो 100% हम कॉर्न, छली, भुट्टा रूफ टॉप गार्डन या टेरेस गार्डन में उगा सकते हैं बहुत आसानी से। ठीक है, घर के बीजों से बहुत अच्छी तरह उगाया जा सकता है और उससे अच्छा रिज़ल्ट भी लिया जा सकता है। तो ये हैं हमारे पास स्प्राउटेड कॉर्न या मकई, और हम इसको प्लांट करने जा रहे हैं। ये मेरी नाअहली आप कह लें या टाइम की कमी कि ये पड़े पड़े यहाँ पहुँच गए हैं। मैं रोज़ इनको पानी दे देती थी और ये माशाल्लाह आप देखें ये लीफ भी निकाल रहे हैं। अल्लाह की कुदरत है। ये देखें ये इसी बास्केट में पड़े पड़े स्प्राउट होके ये प्लांट की तरफ बनने पे भी आ रहे हैं, और न्यूट्रिशनल वैल्यू सारी इनकी जो है ना इस मुन्ने से, सीड से पूरी हो रही है। तो हम बात कर रहे हैं कि गमलों में
مکئی لگائی جا سکتی ہے، چھلی، کارن، بھٹا ہم تازہ انجوائے کر سکتے ہیں۔ تو میں وہ لگانے جا رہی ہوں، اور اس کے لیے میں اب ان کو یوں سیپریٹ کر لوں گی تاکہ ان کی جو روٹ باؤنڈنگ ہوئی ہوئی ایک دوسرے کے ساتھ وہ سیپریٹ ہو جائیں اور مجھے گملوں میں لگانے میں آسانی رہے، ٹھیک ہے۔ اور ایسے ہی کرنے سے جو ایکسٹرا وہ تھے نا نان سپراؤٹڈ سیڈز وہ بھی الگ ہو گئے۔ تو گرمی بہت ہوتی ہے اوپر چھت پہ، جس کی وجہ سے میری ہمت نہیں پڑی، اور بارشیں بھی ایسے کچھ اچھی نہیں ہوئیں، ٹھیک ہے۔ اور تو آج صبح ٹائم ہے ارلی مارننگ، تو میں نے سوچا چلو کہ جہاں جہاں مجھے اسپیس ملے گی، جیسے یہ انجیر کا پودا ہے، دیکھیں اس پہ پتے نہیں ہیں، سارے گرمی سے جھڑ گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود جو ہے نا اس پہ انجیر لگی ہوئی ہیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، اور نئے پتے بھی نکل رہے ہیں۔ تو چلیں آتے ہیں اپنے کام کی طرف۔ یہ میں نے سیڈ لیا، اور جسٹ میں اس کو پہلے اس کی ہلکی سی گڈائی کر دوں تاکہ اس کے اندر جب میں سیڈ لگاؤں تو مجھے سیڈ کو زیادہ پریس نہ کرنا پڑے۔ لیں جی، ہو گیا کام، اور یہ ہم نے سیڈ اندر رکھ کے سپراؤٹڈ سیڈ اس کے اوپر تھوڑی سی مٹی ڈال دی۔ پانی میں نے رات اچھی کوانٹٹی میں گملوں کو دیا تھا، تو اور میں ایک مناسب فاصلے پہ ان کو لگاؤں گی تاکہ ایک دوسرے کو ڈسٹرب بھی نہ کریں۔ اسپیس چونکہ کم ہے تو ایک اچھی کوانٹٹی ہم پلانٹس کی لے سکیں۔ تھوڑا اس کو ہٹا دوں گی سائڈ سے تاکہ ہیٹ جو گملے کی ہے نا وہ اس کو ڈسٹرب نہ کرے۔ تو یہ دیکھیں اس طرح ہم نے باقی گملوں میں بھی لگائیں گے، پھر میں آپ کو تو یہ ہم نے سپراؤٹڈ کارن یا مکئی ہم نے اپنے گملوں میں پلانٹ کر دی ہے۔ اور یہ میں آپ کو گملہ دکھاؤں، یہ میں بادام کے ٹری کے لیے اس گملے کو تیار کیا ہے میں نے۔ یہ دیکھیں بڑا نیچے ڈرم کا کٹا ہوا پیس ہے، اور اس کے اوپر بالٹی رکھی ہے، اور اسی طرح اس کے اوپر یہ والی بالٹی رکھی جائے گی۔ یہ ایکچوئل میں یہ میرا بادام کا پلانٹ ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ۔ تو یہاں پہ بھی یہ دیکھیں، یہ لگایا ہے، یہ لگایا ہے، اور ادھر لگایا ہے۔ یہ ہمارے پاس ڈرم میں انگوروں کی بیل لگی ہوئی ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ کہاں تک جا رہی ہے۔ فروٹنگ ابھی سٹارٹ نہیں ہوئی ہے، یہ وہ دور تک۔ تو یہ دیکھیں جہاں مجھے جس گملے میں ہم نے ملٹی کراپنگ کی ہے، تو یہ مت سوچیں کہ جو چیز ہم کھیت میں اگا سکتے ہیں اس کو گھر پہ اگانا مشکل ہے۔ یہ دیکھیں، یہ ایک پلانٹ میں آپ کو دکھاؤں، اس پہ جو چھلیاں لگی ہوئی ہیں 1 2 3 اور یہ 4 ماشاءاللہ، اور اس کی ہائٹ دیکھیں گملے میں۔ تو یہ ممکن ہے کہ آپ گھر میں گملوں میں چھت پہ کارن، مکئی، چھلی، بھٹا اگا سکیں، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں۔ اور یہ نیچے یہ گملے کا سائز آپ دیکھ لیں، صرف اس میں ایک ہی پلانٹ کھڑا ہے،
اور بھی پلانٹ کھڑے تھے، لیکن میرا ایریے میں جو ہے نا وہ پانی سالٹی ہے، جس کی وجہ سے وہ چھلیاں لگی ہوئی تھیں اور وہ خراب ہو گئے، پانی سے سروائیو نہیں کر پائے پانی کے بغیر. تو ابھی میں نے ان کو یہ کرتے ہوئے اکھاڑا ہے. ٹھیک ہے، ایک پودا اس گملے میں لگا ہوا تھا، دس ون، یہاں سے میں نے اس کو اکھاڑا. یہ دیکھیں، یہ میں نے اکھاڑ کے رکھا ہے تاکہ ان کی روٹ کے ساتھ سے میں مٹی اتار سکوں، کیونکہ یہ مٹی میرے لیے بہت قیمتی ہے. تو دوسرا پلانٹ یہ میں نے اس گملے میں رکھا ہے تاکہ جب یہ مٹی ڈرائی ہو جائے تو میں ان کی مٹی کو اتار سکوں. تو یہ ممکن ہے کہ آپ گھروں میں، چھتوں پہ اپنی ضرورت کی جو ہے نا اناج وہ اگایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. صبح کا ٹائم ہے، اس وقت تقریباً 5:45 ہو رہے ہیں اور مجھے اسکول کے لیے نکلنا ہے. تو انشاءاللہ پھر ملیں گے کسی اگلی ویڈیو میں. یہ دیکھیں صبح کا منظر، حسین منظر.